अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद कवी सन तमाम तलबात तो तालिबात सन व्यूअर्स सन नाजरीन तो सामीन आसन बखैर वाफियत तो दुआ गो अल्लाह तबारक व ताला थीन सान तमाम सामीन तो नाजरीन तलबात तो तालिबातन आफियत खैरियत सान परवरदिगार करिन सनिस परनावनस तो तुहंदिस बोजनस तो हिशनस बेशुमार खैर तो बरकत अता। ये इल्म बनिन सानि खतर बाइस नजात तो बाइस खैर तो बरकत। अजीज तलबा व तालिबात, गुज़श्ता असबाक तो दुरुस्त लेक्चरन मज कर तो जानकारी फराहम हदीस के हवाल तो इंशाल्लाह ज़िमनन करे तम साथ अर्ज ऐसे कि हदीसस मदार तो मसदर एतबार कस कस्म तम साथ करे अत चोर कस्म बयान। तथ मज आव गोडनुक मेन कस्म सह गो हदीस मरफू। हदीस मरफू के हवाले से मैंने आपको डिफिनीशन बयान की थी, उसकी जो तारीफ है इस्तिलाहन उसूल हदीस में वो है कि वो कौल, वो फेल, वो तकरीर जो नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हो। मैंने आपको बताया था कि हदीस मरफू वो हदीस है जो नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हो, जिसकी सनद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जा मिलती हो, जा पहुंचती हो, चाहे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हो यानी कौल हो या फेल हो या तकरीर। फिर इसके हवाले से मैंने फिर कहा था बेसिक तौर पर, बुनियादी तौर पर अगर हम बात करेंगे जो हदीस मरफू आसन अथ ज कस्म। आगो मरफुए हकीकी तो ब्या गो मरफुए हुक्मी। यानी हकीकी मरफू कत वन तो मरफुए हुक्मी कत वन। सारे खुद ब्रोट जानो मरफू हकीकी वो हदीस जो सराहतन हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की तरफ मनसूब हो, यूज डायरेक्टली नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मंसूब है। जैसे कि हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला रिवायत करते हैं, क़ाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात। इस तरह की हदीस को कहा जाता है जिसकी निस्बत सराहतन डायरेक्टली हुजूर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो, ताचे सने या सगो मरफुए हकीकी। बात करो दोयम कस्म तथ पे कर ब्रोट कुन तय वजाहत के मरफुए हुक्मी कत वन या जन बज़ाहिर निस्बत आसे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुनत के। गोया कि हकीकी को या डायरेक्टली ज़ाहिरी तौर पर निस्बत आसे कमन कुन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन तो मरफुए हुक्मी गो सो या जन बज़ाहिर आसे निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मगर किसी और रीजन की वजह से, किसी और सबब की वजह से, किसी और वजूह की वजह से उसको मरफू करार दिया गया। क्या जा मरफू से करार दिन हिलना निस्बत सु पढ़ो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चरस में। तो आज करो डिस्कस मरफुए हकीकी। आज हमारा लेसन होगा मरफुए हकीकी। हकीकी मरफुए हकीकी किस चीज का नाम है, आज ये हम पढ़ेंगे, इसकी किस्में हैं। सबसे पहले यहां आपने देखा कि मरफुए हकीकी वो हदीस जो सराहतन डायरेक्टली वजाहतन जाहिरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मंसूब आसे। अत कस किस्म छि मरफुए हकीकी की चार किस्में हैं। कितनी? चार किस्में हैं मरफुए हकीकी। सबसे पहली किस्म इसको हम कहते हैं मरफुए कौली। दूसरी किस्म है मरफुए फेली। तीसरी किस्म इसकी आती है वो है मरफुए तकरीरी। चौथी किस्म आज है मरफुए वस्फी। ये चार किस्में आपने देखी है सामीन और तलबा कि मरफू की चार किस्में, एक है मरफुए कौली, मरफुए फेली, मरफुए तकरीरी और मरफुए वस्फी। इन चौरवे किस्म छे समझिन आज के कत मरफुए कौली वनन, अगर ये मरफू छु मगर मरफू कुस किस्म छु। गोडनुक किस्म युजन छु ऐसे मरफुए कौली। सबसे पहले ये किस्म लेंगे हम मरफुए कौली। किसको कहते हैं? मरफुए कौली वो हदीस है जो बजरे कौल, बजरे फरमान पेश किया जाए, बजरे कौल बयान किया जाए। यूं सो हदीस की जो यूं ही वो हदीस भी है जो कौल के बजाय उन अल्फाज से बयान किया जाए, तिमो अल्फाज तिम वर्ड्स कर इस्तेमाल यम जन मफहूम छु बयान करन कमिक कौलुक। यानी युस हदीस कौलन आ बयान करन,
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने और डर के बयान करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया, ऐसी हदीस को हम कहेंगे ये हदीस मरफू कौली है। इसकी मिसाल वो मशहूर हदीस है जो आपने सुनी होगी, बुखारी शरीफ के पहले सफ़े में हदीस है। रिवायत करने वाले हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात। ये हदीस मरफू की किस्म है और वो मरफू कौली क्या जिश आम कौल सद बयान करन गोडनु किस्म छु ये। गो गोडनेथ रुत एहतियात कि हदीस कौली मरफू कत वन सो हदीस बजरे कौल बजरे फरमान यथ कशिर पे वन कत कौल बात से बयान की जाए, ऐसे हदीस को कहते हैं हदीस मरफुए कौली। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वोनमुत के यथ मज आगो हुजूरो कोर्मुत के तथ वनो बदल दोयम कस्म ब्यागो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्टली फरमाया। जब सहाबी फरमाए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया तो यह हो गई हदीस मरफू विद कौल, यानी कौली, हदीस मरफू कौली एक किस्म हो गई है। दूसरी किस्म इसी की है, दूसरी किस्म है हदीस मरफुए फेली। दूसरी फेली किसको कहेंगे? फेल, ये फेल से निकला है फेली। मरफू हदीस यानी वो हदीस जो नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फेल को बयान किया जाए, यानी कि वो हदीस जो बजरिए फेल बयान किया जाए, या ऐसी कोई चीज जिसमें फेल का मकाम हो। जैसे यहां पर आप देखिए हदीस फेली, वो फेल या अमल के जरिए जो बयान करदा हदीस हो, वो हदीस यूं ही उन अल्फाज से जो मुख्तलिफ अफाल व आमाल की तरफ इशारा कर रही हो, ऐसी हदीस को हम कहेंगे हदीस मरफुए फेली। ये आपको जहन नशीं। इसकी मिसाल क्या है? मशहूर हदीस हजरत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, जो गालिबन इमाम तिरमिज़ी ने जामे तिरमिज़ी में दर्ज की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, अला उसल्ली बिकुम सलाता रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल्ला, कि अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया क्या मैं तुमको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज न पढ़ाऊं? फिर उन्होंने अब्दुल्लाह बिन मसूद ने नमाज पढ़ाई। तो जब उन्होंने नमाज पढ़ाई, कहते हैं कि अल्फाज है रिवायत की कि फलम यरफा यदैहि इल्ला फी अव्वल मर्रतिन, कि उन्होंने रफ़े यदैन नहीं किया मगर सिर्फ पहली मर्तबा तकबीर तहरीमा में। ऐसी हदीस को कहा जाता है, ये हदीस मरफू है। मगर मरफू की किस किस्म से है? ये मरफू की हदीस मरफू फेली की किस्म से है। कोई हदीस आते समझ के मरफुए फेली गोसो युजन फेल या आमाल के जरिए बयान किया जाए, या ऐसी चीजों के जरिए बयान किया जाए जो ऐसे आमाल और अफाल की तरफ बयान किया जाए कि जो मुख्तलिफ आमाल और अफआल की तरफ मुशीर और इशारा कर रही हो। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन व तलबा व तालिबात, यह हदीस ते समझ या यह कस्म ते असल पे समझ कि हदीस मरफू फेली कत वनान। तो अम पत अगर अस वुचो अच्छु दोयम कस्म त्रेयम कस्म हदीस, ये आपको मैं अंडरलाइन करके देखता हूं कि हदीस मरफू, हदीस मरफू किसको कहते हैं? वो तो आपने मरफू की तीसरी किस्म है हदीस मरफुए तकरीरी। तकरीरी किसको कहते हैं? कि इसको बयान करें हुजूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में कोई काम किसी मुसलमान से सादिर हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मजलिस में कोई काम मुसलमान से सादिर हुआ, मुसलमान ने कोई ऐसा काम किया जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और इनकार न किया, ऐसी हदीस को कहते हैं यह है हदीस तकरीरी, हदीस मरफुए तकरीरी। जैसे मशहूर हदीस बुखारी शरीफ की मुझे याद आ रही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काफिला रवाना किया था। उनको कहा था कि जब तुम बनी कुरैज़ा में पहुंचोगे, जब वहां रवाना किया, बनु कुरैज़ा पहुंचने के बाद तुम वहां नमाज पढ़ लेना। तो लेकिन कुछ सहाबा किराम ने और रास्ते ही में नमाज पढ़ी और पहुंचने से पहले ही नमाज पढ़ ली, असर की नमाज हो गई थी, टाइम हो गया था। और कुछ सहाबा किराम ने फरमान मुस्तफ़ा पर, हुक्म मुस्तफ़ा पर अमल करते हुए रास्ते में नमाज न पढ़ने के बजाय सीधे जब बनु कुरैज़ा पहुंचे वहां नमाज पढ़ी। तो ऐसी हदीस को कहा जाता है यह है हदीस मरफू। मगर कौन सी? हदीस मरफू की तकरीरी किस्म है, तकरीर, हदीस मरफू तकरीरी। गोया कि खुद डायरेक्टली तो खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये फरमाया नहीं था, बल्कि उन सहाबा किराम ने ये नमाज पढ़ी, कुछ लोगों ने उसी वक्त, कुछ लोगों ने वहां जाकर पढ़ी। तो किया ये सहाबा किराम ने, कोर सहाबा किराम पानी अंजाम काम
मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर मुत्तला थे, फिर आपने इनमें से किसी पर इनकार नहीं फरमाया। तो ऐसी हदीस हो गई हदीस मरफूए तकरीरी, ये हुआ हदीस मरफूए तकरीरी। चौथी किस्म जो आखिरी है वो आपको अब समझना है, वो है चौथी किस्म जो यहां पर है पिछले सबक में। चौथी किस्म है मरफूए वस्फी। मरफूए वस्फी किस चीज का नाम है? मरफूए वस्फी चौथी किस्म है हदीस मरफूए वस्फी। तीन तो आपने पढ़ी, पहली किस्म आपने पढ़ी है वह है हदीस मरफूए कौली, दूसरी आपने सुनी है हदीस मरफूए फेली, तीसरी आपने पढ़ी हदीस मरफूए तकरीरी, चौथी किस्म आपको अब पढ़नी है हदीस मरफूए वस्फी। ये वस्फी किसको कहा जाता है? मरफू हदीस वस्फी किसको कहा जाता है? तो साफ तौर पर बयान किया गया है कि हदीस मरफू वस्फी वो है कि यतमजन नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने औसाफ या तिहिंद हालात कंडीशंस बयानियन करन, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के औसाफ हालात का जिक्र जिन हदीस से साबित हो उनको कहा जाता है हदीस मरफूए वस्फी। जैसे एक हदीस है मुझे याद आ रही, इसके एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं। जैसे सैयदना बरा इब्न आजिब रदी अल्लाह तआला अन्हु साहबी रसूल है, उनसे एक शख्स ने सवाल किया, क्या पूछा था? अकाना वजहु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मिसल सैफ, क्या रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का रुख वद्दुहा ये तलवार की मानिंद था, सैफ की तरह था? तो बरा बिन आजिब रदी अल्लाह तआला ने फरमाया ला, नहीं, वो क्या था? मिस्दल कमरी, वो चांद की तरह था। तो ऐसी हदीस को हम क्या कहेंगे? हदीस मरफू। मगर कौन सी किस्म? इसमें वस्फ़े मुस्तफ़ा को बयान किया गया, मित्लल कमर करार दिया गया, चांद की तरह, तो गोया कि ये हो गए हदीस मरफू मगर वस्फी, आखिरी किस्म है वस्फी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये आपने चारों किस्में मरफू की अच्छी तरह से सुनी है। उम्मीद करते आप समझेंगे, इसमें चारों किस्में याद रखेंगे। मरफू की चार किस्में हैं, चारों किस्मों की मैंने एग्जाम्पल भी आपको दे दी है। उम्मीद करते हैं आपने इसको अच्छी तरह से ज़हन नशीं किया होगा और करेंगे। तो उसके बाद हम सेकंड लेक्चर, मैंने पहले ही बात की थी कि हदीस मरफू की दो किस्में हैं, दो किस्में। पहली किस्म थी हकीकी और दूसरी थी हुक्मी। मैंने हकीकी की डिफिनेशन बयान की थी मरफू हकीकी की, जिसमें जाहिर यानी सराहतन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत हो, और दूसरी किस्म जो है वो है हुक्मी। दूसरी किस्म क्या है? हुक्मी। अब यहां पर हम पढ़ेंगे आज दूसरी किस्म है मरफूए हुक्मी। अब मरफूए हुक्मी किस चीज का नाम है? तो आपको मेरे अजीज तलबा व तालिबात, आपको अब ये समझना है कि मरफूए हुक्मी किसको कहते हैं। आप अगर समझ रहे होंगे कि मरफूए हकीकी किस चीज का नाम है, तो वो आपने सुना होगा कि मरफूए हकीकी वो चीज होती है जिसमें सराहतन यानी डायरेक्टली नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत हो, मगर मरफूए हुक्म अलग है। वो हदीस जो बज़ाहिर हुज़ूर इस्लाम की तरफ मंसूब ना हो, सराहतन आसन तथ निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुनत के, मगर लेकिन किसी खास रीजन, किसी खास सबब काज की वजह से उसको मरफू करार दिया गया हो, उस पर हुक्म रफा लगा दिया गया हो। यानी ये बासन मरफू हदीस गो सुस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वोन, मगर ये तो या मरफू पढ़ू तो बूझू, यह डायरेक्टली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोर्मुत के, आम इंसान यही ख्याल करेगा ये तो मरफू हदीस नहीं है भाई, क्योंकि इसमें है ही नहीं, इस कौल की निस्बत हुजूर की तरफ नहीं है। मगर क्या खास असबाब रीजन आसन, वजह आसन, यमो असबाब की वजह, ये रीजन की वजह से तथ से रफूक हुक्म लगावन, यानी उस सबब को देखकर ये कहा जाता है ये हदीस मरफू है। उसके वो असबाब क्या हैं, वो रीजन्स क्या हैं, वो वजूहात क्या हैं, यम की वजह से कुछ हदीस पे हुक्म लगन, यह हदीस मरफू। अगर तथ निस्बत डायरेक्टली सराहत डायरेक्टली रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन के, तमो मज अहम तरीन रीजन कि अगर कह सहाबी रसूल वो साहिब इसराइलियात नहीं है, यानी सह इसराइलियात बयान कर पतिम वाक़या पान बयान कर इसराइलियात जमाने इसराइल के जमाने वाक़या बयान कर, और खास कर ये कि
ان کا ایسا قول تم سزی تس سا کات یت من اجتہاد قیاسک دخل آسہ کی بلکہ نہ تت مز لغتک بیان کن لفظ تشریح وضاحت مقصود منظور کی اگر یتھ ہیو صحابی رسول یعنی یس صحابی اسرائیلیات آسہ کی یا یم سون یہ سا کات ونی سا کلام کری یت مز اجتہاد و قیاسک دخل آسہ کی یا لغتک کن کلامش توضیح آسہ تت مز کی تو اسی صورت میں بلکہ گزشتہ زمانے زن ابتدائے آفرینش واقعہ یا زمانے آئندہ کے احوال کی خبر ہے یمنی قیامتی کا احوال مرنے کے بعد کیا ہو گیا اس طرح کی خبریں اگر کوئی صحابی کہے وون کم صحابی رسول مگر سو صحابی اس صحابی اسرائیلیات اس کے سا کات ونین یت مز اجتہاد تو قیاسک دخل اس کے لغتک بیان اس کے سا کات ونین یت مز کن لفظ تشریح تو وضاحت آسہ کہ بلکہ زمانے گزشتہ ہش کات ونن یا زمانے آئندہ کی بات کہیں یعنی قیامت تک جو ہونے والا یا قیامت کے دن جو ہونے والا ہے اس چیز کی خبر دی تو یا مخصوص عمل ہز خبر دس ات ہسا یہ اجر ات یہ ثواب یا اگر یہ عمل کرو ات یہ سزا یہ ہش کت اس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کری تات حدیث اگرچہ وہ بیان کرنے والے صحابی ہیں لیکن تات حدیث اصول حدیث مز یہ حدیث مرفوع مگر کیا حکمن کیس کہ ہپر پڑے حدیث مرفوع گو سو اس نبی پاسمو بیان کر مگر یہ کچھ بیان کرن صحابی یہاں صحابی بیان کرا جب صحابی بیان کریں مگر سو صحابی اسرائیلیاتو مز آسہ لغتک بیان آسہ تس کلام کر تیت کت کر یت مز اجتہاد قیاسک دخل آسہ انٹرفیئر تر مز اس صورت مز تات حدیث تہ ہکو تمہ کی وجہ سے ونت اگرچہ بظاہر فرمان مصطفیٰ نہیں لیکن ایسی حدیث کو کہا جاتا ہے یہ حدیث مرفوع حکمی ہے اور دویم ریزن چھو کہ اتھے کن کان صحابی سن کان فعل کان قول کان چیز کہ یت مز اجتہادش گنجائش ہے صحابی رسول رضی اللہ تعالی عنہ کان کات کان کلام تیت یت مز یس زن انسان پنہ عقل ست پنہ اجتہاد ست ہیک ونت کی تو ایسی حدیث کو ایسے فرمان صحابی کے قول کو بھی کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث مرفوع حکمن ہے تکیاز ظاہر سی بات ہے جب اس میں اجتہاد کا دخل ہے ہی نہیں تو ضرور بضرور اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نش آسہ بوزمت کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نشی آسہ بوزمت پان ون یہ کی آگو ڈائریکٹلی سہ کر نسبت تات کتھ حضورن کن سہ گئی تیل مرفوع سری بیا گو تم وون سہ پانے مگر یہ سہ کت ات مجھ اجتہاد دخل کی یہ قیاسی کات کی تو اگرچہ سہ صحابی چھ بیان کرن پانے لیکن ایسی حدیث کو کہا جاتا ہے یہ مرفوع حکمی ہے دویم ریزن ہے جیسے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی مثال امچ یہ کہ جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالی نماز کسوف پڑھنے عام طور پر نماز مز اخ رکوع کران لیکن یل نماز کسوف پڑھنے یمو کر ات مز رکوع یہ سا کات یہ ہیکہ انسان پنہ اجتہاد تو قیاس ست کرت کی ضرور جب حضرت علی نے کیا یہ تو یہ حدیث گرچہ علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا لیکن یہ حدیث مرفوع ہی مانی جائے گی کیونکہ ان کا یہ ایسا فعل ہے یہ مکر سا کام یت مز اجتہاد و قیاسک دخل کی تو برونٹ کنت وچو مزید اگر وچو یتھے کن کہ حضرت آپ بیان کریں کہ حضور نبی کریم کے زمانے اقدس کی طرف کسی کام کو منسوب کرنا کہ حضور علیہ السلام سے صحابی رسول کر بیان کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دور مبارکس مز یت کن کران یا ہتھ کن کران اس کور یہ چیز کہ یہ حدیث یہ کات اگرچہ صحابی رسول کر بیان رضی اللہ تعالی عنہ اگرچہ صحابی بیان کرے کہ حضور علیہ السلام سے زمانس کنت کر کنی کامی نسبت کیا حضور علیہ السلام کے دور مبارک میں ایسا کیا کرتے تھے کسی کام کی نسبت کرنا تو ایسی حدیث بھی اگرچہ یہ صحابی بیان کریں آت حدیث شون حدیث مرفوع جیسے کہ مشہور مثال شاید یمن بیان کرنا سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کننا نازلو کننا نازلو کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے دور مبارک میں فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دور مبارک میں ہم عزل کیا کرتے تھے کننا نازل علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں تو گویا کہ یہ صحابی بیان کر رہے تھے انہوں نے اس عزل کی نسبت کی دور مصطفیٰ کی طرف بیان کر رہے ہیں جابر بن عبداللہ اور بیان وہ کر رہے ہیں لیکن یہ ایسا فعل ہے یہ ایسا کام ہے جو انہوں نے حضور کے زمانے کی طرف نسبت کی تو ایسی حدیث کو ہم کہیں گے یہ حدیث
ہے مرفو مگر مرفوع حکمی کیازکہ ات مز نسبت آمز کرنے ات حدیثس ککنت حضورن کن کی بلکہ حضور علیہ السلام سندس دور مبارکس مز یہ اخ ریزن بنان سبب بنان وجہ بنان کہ ات حدیثس پہ ہیکو اس حدیث رفع یعنی مرفوع ہونے کا حکم لگا دیجیے. ایسے حدیث کو کہا جاتا ہے حدیث مرفوع. اور اتنا ہی نہیں من تمام صورتن مز یا اگر بیاکھ صورت اخ اہم چیز سہ گو کہ یم سن حدیث پاک مرفوع مان اگر سہ صحابی رسول بیان کرنے یت کن کہ حضور وون مگر اگر کان حدیث سہ صحابی بیان کرن مگر کم سیگ سیگا ہے اس کا فعل مجھول جیسے کہ صحابی کہے امرنا ہم کو حکم دیا گیا یا یہ کہے کہ نہینا ہم کو روک دیا گیا ہے. ایسا منع کرنا نہینا بکذا و امرنا بکذا ہم کو اس چیز سے روک دیا گیا یا ہم کو اس چیز کا حکم دیا گیا. صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سیغہ مجہول سے کسی چیز کو بیان کرنا یہ بھی واضح دلیل ہوتی ہے کہ ایسی حدیث یہ حدیث مرفوع حکمی ہے. یہ حدیث ہسا مرفوع مگر مرفوع حکمی. تو اس سۭتۍ گئی یم تم ریزن یم تم اسباب یا یمو سن حدیث مان حدیث مرفوع. یا اخ اہم قسم یہ مرفوع حکم کی وجہ مرفوع حکم اخ اہم وجہ بیاکھ یہ کہ اگر قول صحابی کا کہنا من سنت قدا یعنی ایسا کرنا یہ سنت سے ہے. یہ صحابی یعنی من سنت صحابی کا کہنا ہی سنت سے ہے تو یہ اس بات کی طرف واضح اشارہ ہے کہ یہ حدیث مرفوع ہے. ایسی حدیث بھی اس طرح کا صحابی کا یہ کہنا من سنت سے ایسا جیسے غالباً حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے یہ کہ من سنت رفع الید تحت السراء کما قال کہ سنت سے ہے کہ ہاتھ کو رکھنا ناف کے نیچے یہ سنت ہے. تو اگرچہ من سنت جب صحابی کہے تو من سنت کہنا ہی دلیل ہے اس بات کی کہ یہ حدیث مرفوع ہے. یہ ہے بات, یہ ہے اصول حدیث کہ اس میں اس بات کی طرف اشارہ. جب ہم بخاری کو پڑھیں گے مسلم میں پڑھیں گے یا دیگر کتب احادیث پڑھیں گے تحت مز میلس واریہن جائیں کہ صحابی شونے من سنتی ہاکدا من سنتی بکدا سنت سے یہ ہے سنت سے وہ ہے. صحابی کا کہنا من سنتی یت کن باسن کہ یہ صحابی ونی من سنتی قضا یا حدیث سے موقوف نہیں. اگرچہ یہ صحابی کا فرمان ہے مگر ان کا یہ لفظ بڑھانا من سنت یہ اس بات کی بین اور واضح دلیل ہے. ایسی حدیث اب حدیث موقوف نہیں ہے بلکہ ایسی حدیث بن جاتی ہے حدیث مرفوع حکمی. تو خیر یا اسی طرح ایک اور اہم چیز ہے وہ ہے کہ اگر کوئی صحابی رسول رضی اللہ تعالی عنہ کسی آیت مبارکہ کا شان نزول بیک گراؤنڈ بیان کرے کنی آیت مبارکہ کے صحابی شان نزول بیان کرے سہ اخ ریزن بنان حدیثس مرفوع بن. یعنی یہ صحابی رسول کنی حدیث شان نزول بیان کرے ریزن بیان کرے اس آرام سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ حدیث مرفوع ہے. ہم مرفوع حقیقی تو نہیں کہہ سکتے ہیں لیکن مرفوع حکمی. اور بیت پانا بتا یاد کہ اگر صحابی رسول سا نسبت کرتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کن یعنی حضور و حاصہ کور یمی آیتک شان نزول یہ بیان تیل گو سو مرفوع حقیقی. لیکن اگر صحابی رسولوں کو ڈائریکٹ پانے حدیث کن آیتک شان نزول بیان انتصاب نسبت کرنس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کن کے تیل تشیون سو مان مرفوع مگر تم ساتھ اس نے مان مرفوع حقیقی کیا سو مان تم ساتھ مرفوع حکمی. تو خیر الحمدللہ یہ پورے ہمارے جو قسم ہو گئے مرفوع حدیث کی وہ ہم نے آپ کو بتا دی. بیت پابت ساتس میں آپ کو پھر یاد دلاؤں گا یاد دہانی کراؤں گا کہ ہم نے آج پڑھا پہلے مرفوع کس کو کہتے ہیں, پھر مرفوع کی دو قسمیں ایک ہے مرفوع حقیقی ایک ہے مرفوع حکمی. پھر مرفوع حقیقی کی میں نے پڑھائی تھی کتنی 4 قسمیں مرفوع قولی مرفوع فعلی مرفوع تقریری تو مرفوع وصفی. چاروں کی میں نے ایگزامپلز دی آپ کو سمجھایا. تو تم پت اہم چیز بحث تو مرفوع حکمی.
मरफ़ू हुक्मी मैंने आपको पढ़ाया। फिर मरफ़ू हुक्मी के पहले बताया मैंने कि ज़राहतन यथ नस्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन के, बल्कि के असबाब रीजनस काज से बनन कि यम की वजह से तथ रफ़ुक तो मरफ़ू आसनुक हुक्म छु लगन। तो तथ सूरतस मज कर तिम तमाम तिम पॉइंट्स तकरीबन नोट यम जन उसूलीनो बयान करमित कि यम की वजह तो यमो असबाबों की वजह से अकिस हदीसस पे मरफ़ू हुक्मी आसुक हुक्म लगन। यह बेहतरीन बहस ये से किताब हदीस की किताब पढ़न, इल्म हदीस की किताब तथ मज गाहे बगाहे यम चीज़ यम पॉइंट कि यह हदीस मरफ़ू के न मौकूफ बज़ाहिर हमको लगता है ये मौकूफ है, लेकिन आसन तिम हकीकत हुक्मस हुक्मन मरफ़ू तो तिम चीज़ तमाम कर बयान। तो गोडन्युक किस्म गो मरफ़ू इख्तिताम अल्हम्दुलिल्लाह।